12वीं किस्त। मेरा? इरम ने खुशगवार हैरत से उबैद को देखा। ऐसा नहीं था कि उससे कभी इरम को तोहफा नहीं दिया, बस इतना महंगा नहीं दिया। सानिया अजीब सी कैफियत में कभी नेकलेस को तो कभी उबैद को देख रही थी, जो पूरे का पूरा इरम की तरफ मुतवज्जा था। हाँ, वो रस्म होती है ना, अपनी शादी पर भाई बहनों को गिफ्ट देते हैं, वही कोई पग पकड़ाई वगैरह। तब तो जहन में नहीं रहा, सोचा अब दे देता हूँ। सानिया ने आहिस्ता से नेकलेस पर उंगली फेरी। इसकी जरूरत नहीं थी, ये बहुत ज्यादा कीमती है। इरम खुश भी थी और मुतसब्सब भी। मेरी बहन से ज्यादा तो नहीं। उबैद ने सानिया के हाथ से खींच दिया और इरम के हाथ में थमा दिया। अब ये उसे इश्तियाक से नेकलेस को देखा। सानिया, अच्छा है ना? हाँ। इरम की पूछने पर वो बदकर मुस्कुराई और बेख्तियार अपने गले में पहने नेकलेस को छुआ। इरम का नेकलेस उससे कहीं ज्यादा खूबसूरत और कीमती था। मैं अम्मी को दिखा कर आती हूँ। इरम खुशी खुशी लेकर चली गई। उबैद ने प्यार भरी मुस्कुराहट से बहन को देखा, फिर सानिया की तरफ मुंह फेरा। अपने नेकलेस पर उंगली फेरते वो न जाने किस सोच में गुम थी। उबैद ने उसका वही हाथ पकड़कर रुख अपनी तरफ किया। मोहब्बत मुजस्सिम सामने हो तो सोचों के पर काट देते हैं, इतनी दूर नहीं जाते। वो ख्यालों में भी उससे दूर हो, उबैद को गवारा ना था। बहुत प्यार करते हो इरम से? बहुत। वो उसके सवाल पर मुतअज्जिब हुआ। मुझसे भी ज्यादा? सानी ने उसकी आंखों में झांका। बीवी और बहन की मोहब्बत को एक तराजू में नहीं तोला जा सकता। वो मेहमान है इस घर में, ना जाने उसका नसीब किस घर किस शहर में लिखा है। काश वो यहाँ से इतनी दूर चली जाए कि जल्दी वापसी ही नामुमकिन हो। उबैद के कंधे पर सर टिकाए उससे दिल से दुआ की। वो उबैद की रकम थी जो इरम वाले नेकलेस पर खर्च हुई। उसे सिर्फ सानिया पर खर्च होना चाहिए था। ये मलाल दिल में गहरा हो गया था। पहले ये बताइए, हम हनीमून पर कब जा रहे हैं? परसों। अच्छी बात है, वरना जिस हिसाब से तुम पैसे खर्च कर रहे हो, तुमने आराम से कह देना है कि जेब खाली हो गई। उबैद ने गौर ही नहीं किया वो किन पैसों की बात कर रही है। इतना कंगला नहीं है तुम्हारा उबैद, न दिल से न पैसों से। उबैद ने मोहब्बत और नरमी से बात खत्म कर दी। अम्मी देखिए, उबैद ने मुझे कितना प्यारा गिफ्ट दिया है। वो जोश में डब्बा उठाए माँ की तरफ भागी। क्या गिफ्ट कर दिया? आसिया ने उसके हाथ से डब्बा लेकर खोला। उबैद कह रहा था ये मेरी बाग पकड़ाई है, तब वो देना भूल गया था। तौफीक ने बहुत बागौर जेवर को फिर आसिया को देखा। बहुत खूबसूरत है, अल्लाह बरत न नसीब करे। आसिया ने प्यार से बेटी को देखा। उसका चेहरा जिगर जिगर कर रहा था। ये खुशी सोने के जेवर की नहीं, बल्कि इस बात की थी कि भाई ने उसे याद रखा। अब्बू खूबसूरत है ना? इरम ने बाप से तभी तायद चाही। बहुत। वो मुस्कुराए। अम्मी अपने पास संभाल ले, मैं कहाँ रखूंगी? हाँ, मैं रख लेती हूँ। उन्होंने डब्बा बंद किया। ये जेवर तो आपने खुद इरम के लिए बनवाया था? तौफीक साहब ने इरम के जाने के बाद पूछा। हाँ, वो ही है। तब अफरा तफरी में तो याद ही नहीं रहा कि बहन की भी कुछ रस्में होती हैं। इसी उबैद को दे दिया था कि इरम को अपनी तरफ से दे दे। लड़कों को कहाँ पता होता है इन रस्मों का। वो तो कह रहा था अम्मी मैं पैसे दे दूंगा, लेकिन मैंने मना कर दिया। अब हमारे और उसके पैसे अलग थोड़ी हैं। वो तो है। रफीक साहब ने इस बात में सर हिलाया। अब देखिए इरम कितनी खुश है। अब जब जब ये जेवर पहनेगी उसे भाई की मोहब्बत याद आएगी। उन्हें नहीं पता था कि भाई की इस मोहब्बत ने भाभी के दिल को किस तरह ढसा था। सानिया के दिल में बार बार यही ख्याल आ रहा था कि उसके शोहर के पैसे किस बेदर्दी से खर्च हो रहे हैं। अगर उन्हें 2 दिन के बाद हनीमून पर ना जाना होता तो वो यकीनन को रद्द अमल देती, मगर अब उससे अपना ये खूबसूरत रोमांटिक टूर ख़राब नहीं करना मुनासिब नहीं समझा। हिसाब का क्या था, वो तो बाद में भी बेबाक किया जा सकता था। उबैद और सानिया के जाने से घर बिल्कुल सूना हो गया था। आसिया और तौफीक उठते बैठते उन्हें याद करते। इरम को भी घर लगता घर पर सारे काम ही खत्म हो गए हैं। उससे ऑनलाइन कोर्सेज शुरू कर दिए जो उसकी तबीयत के मुवाकिफ थे। इरम, तुम्हारी भाई से बात हुई? वो अपनी अलमारी ठीक कर रही थी जब आसिया अंदर आई। अम्मी कल ही हुई थी, आज तो नहीं हुई। वो अलमारी से लॉन के कपड़े निकाल रही थी ताकि अलमारी में नए मौसम के लिहाज से कपड़ों की जगह बन सके। उबैद का नंबर बन जा रहा है, सानिया को मिलाती हूँ। आसी की बड़बड़ाहट पर इरम ने मुड़कर देखा। साथ ही सानिया की बात याद आई जो वो जाते हुए इरम से कहकर गई थी। अब प्लीज़ हमें बार बार कॉल करके परेशान ना करना। दोस्ताना से अंदाज में उसने बात ही ऐसी की थी। इरम परेशान सी होकर उसका चेहरा देखने लगी। क्या मतलब? यार, तुम तो मेरी दोस्त हो, समझ सकती हो। माँ बाप की आदत होती है हर वक्त की खबर रखना, बार बार कॉल करके परेशान करना। सानिया क्या हो गया है? इतनी दूर पहाड़ों में जा रहे हो?
खैरियत पता चलती रहेगी, तभी तो माँ बाप के दिल को तसल्ली रहेगी। इरम को बुरा लगा। समझा करो ना, हमें प्राइवेसी भी तो चाहिए होगी। उबैद हर वक्त तुम लोगों की कॉल लेता रहेगा तो हम इंजॉय क्या हाँ करेंगे? आई प्रॉमिस, मैं सुबह शाम कॉल करवाती रहूंगी। किस सोच में गुम हो गई हो इरम? आसिया ने उसे टोका तो इरम चौंक गई। छोड़े अम्मी, क्या हर वक्त तंग करते रहना, सुबह बात हुई तो होगी। इरम ने टालना चाहा तो आसिया झुंझला गई। मैंने कौन सा उसे दास्तान अमीर हमजा सुनानी है, खैरियत ही पूछूंगी। सुना है रात को जल्जले के झटके महसूस हुए थे। वो कुछ नाराज होती चली गई। इरम को उनकी बेचैनी समझ में आ गई और साथ ही सानिया पर गुस्सा भी। प्राइवेसी के नाम पर घर वालों को एक डब्बे में बंद करके दरिया बदर कर देना चाहिए ताकि उनकी प्राइवेसी मुतासिर ना हो। वो बड़बड़ाते हुए नंबर मिलाने लगी। धुंधली सी सुबह थी। बादल उनकी खिड़की पर दस्तक देते अंदर तक घुस आए। उनका होटल था भी काफ़ी ऊंचाई पर, जहाँ से पूरी वादी का मंजर दिख सकते थे। आज तबीयत कुछ सुस्त थी, सो दोनों अभी तक बिस्तर में मौजूद थे। आतिशदार में लकड़ियाँ चटक रही थीं। नाश्ता कब का हो चुका था। अब तो सानिया की बातें थीं जो ख़त्म होने का नाम न लेती। वो बोलती तो बोलती चली जाती। उबैद को अच्छा लगता था उसे देखना, उसे सुनना। बालों की लट उसे खामोश करवाने को सानिया के लबों को छूती तो वो उंगली से हटा देता। उफ कितनी ठंड है, वो हर 5 मिनट बाद कहकर अपने हाथ उसके हाथों में दे देती। कल कुछ जलजले के झटके महसूस हुए थे। उबैद ने चाहा वापसी गिरा ली जाए मगर सानिया नहीं मानी। तुम्हें मरने से डर नहीं लगता? वो मौत भी कबूल है जो तुम्हारे साथ हो। रास्ते बंद हो गए तो फंस जाएंगे। ये तो और भी अच्छा हो जाएगा। वो चेकी। उबैद के मोबाइल पर बेल आने लगी। सानिया ने गर्दन घुमा कर देखा। दोनों के मोबाइल सानिया वाली साइड पर थे। सानिया का मोबाइल पावर ऑफ था और उबैद के मोबाइल पर इरम की कॉल आ रही थी। घर से कॉल होगी। उबैद ने उसकी तरफ करवट ली ताकि मोबाइल उठा सके। सानिया ने मोबाइल पर अपना हाथ रख दिया, फिर उसकी आंखों में देखते हुए मुस्कुराई। मैं चाहती हूँ जब मैं बोलूँ तो तुम सिर्फ मुझे सुनो, सिर्फ मुझे देखो। वो उसकी झील सी आंखों में डूबने से खुद को बचा ना सका। सानिया ने मोबाइल पावर्ड ऑफ कर दिया। सारी रात पंखा गोल गोल घूमता रहा है। दादी ने गालपन शिकायत की थी। दादी, पंखा गोल ही घुमा करता है। वसीम ने तहम्मुल से याद दहानी करवाई मगर दादी ने उसकी बात पर गौर नहीं किया। मुझे तो लगा मेरे नीचे से पलंग निकल गया है। चाय लेकर आती नादरा चिढ़ गई। हाँ हाँ, बाहर भागा जा रहा था, मैंने बरामदे में जाकर पकड़ा। वसीम ने बामुश्किल हंसी रोकी। दादी गुस्सा हो गई। उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। रात को सलसले का झटका महसूस हुआ था, ज़्यादा शदीद नहीं था। बाद में भी हैरियत ही रही मगर अपनी कमज़ोरी और खौफ में उन्हें सारी ही रात कुछ ना कुछ महसूस होता रहा था। दादी, यहाँ जलजला नहीं आता, पहाड़ों में आता है। वसीम ने तसल्ली करवाई। यहाँ सिर्फ झटके महसूस होते हैं। हाय मैं मर गई, मेरी पोती। उन्होंने कलेजा पकड़ लिया। क्या हो गया आपकी पोती को? राबिया कल ही तो घर वापस गई थी। नादरा का दिल दहल गया। अरे सानिया को वापस बुलाओ, लूर लूर पहाड़ों में फिर रही है। कोई हिल गया तो क्या बनेगा? कौन हिल गया? पता नहीं। नादरा किचन से आई थी या दादी की बातें मुबहीम थी। नादरा के पल्ले कुछ न पड़ रहा था। पहाड़ हिल गया, एक के बाद एक पत्थर। हाय, वहां दबे हुए को तो कोई जल्दी निकालता भी नहीं है। दादी ने सिर्फ खुद ही नहीं बोलना बल्कि सबको दहलाना होता है। अल्लाह का वास्ता है अम्मा। नादरा बिलबिला उठी। हर वक्त मानूस बातें करती होती हैं, कोई खैर का कलमा भी मुंह से निकाल लिया करो। अम्मा, दादी फिक्र में कह रही हैं। वसीम ने टोका। रहने दे इनकी फिक्रों को, सीने पे सांप लौट रहे हैं। हमारे खानदान का कौन सा मर्द है जो अपनी बीवी को पहाड़ों की सैर को ले गया हो? अब सानिया गई है तो सबको आग लगी है। नादरा बोलते बोलते बाहर निकल गई। वसीम ने वजल सा होकर दादी को देखा। वो अपना पोपला मुंह खोले, वो हैरत थी। अपनी पोती से कौन जलता है, मैं तो बस उनकी फिक्र हो रही थी। वो रोने वाली हो गई। ओफ, ये औरतें। वसीम का दिल चाहा सर पीट ले। एक से बढ़कर एक मलका जज्बात थी। क्यों फिक्र कर रही हैं? हम बिल्कुल ठीक हैं, कोई सिलसिला नहीं, सब हैरियत है, बस आपकी दुआएं चाहिए। टेरिस पर खड़ा कॉल कर रहा था। सानिया चेंज करके आई तो सुनकर ही बदमजा हो गई। बस एक आध दिन में ही वापसी है। पहाड़ों की चोटियों पर हल्का सुनहरा रंग बिखर रहा था मगर नीचे वादी में धुंध थी। वो लकड़ी के जगले के पास आई, दोनों हाथ जगले पर रखकर नीचे झाँकने लगी। उबैद ने बेख्तियार आगे बढ़कर उसे एक बाजू के घेरे में लेकर पीछे हटाया।
جبکہ موبائل ابھی تک کان سے ہی لگا تھا۔ بس 1-2 دن میں واپسی ہے۔ ثانیہ نے بے اختیار سر اٹھا کر عبید کو دیکھا۔ میں واپس نہیں جانا چاہتی۔ آپ بے فکر رہیں، ہمارا آگے جانے کا کوئی ارادہ نہیں۔ وہ مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا، وہ جواب دوسری طرف دے رہا تھا۔ ان کا بس چلے تو ویڈیو کیمرہ لگوا دے، ہر وقت نظر رکھنے کے لیے۔ وہ اس کا بازو چھٹک کر دور جا کھڑی ہوئی۔ عبید نے تسلی سے خدا حافظ کہا، پھر پاس چلایا۔ گھر ہی جانا ہے، کیوں بار بار کال کر رہی ہیں؟ وہ تنک کر پوچھنے لگی۔ زلزلے کا سنا تو گھبرا گئی۔ گھبرا تو اسی دن گئی تھی جس دن سے یہاں آئے ہیں۔ ثانیہ نے ناک چڑھائی۔ بزرگ ہیں، بچوں جیسی حرکتیں ہو جاتی ہیں، جو بات ذہن میں سما جائے نکلتی ہی نہیں۔ ثانیہ ٹھٹکی۔ کس کی کال تھی؟ عبید نے گردن موڑ کر اسے دیکھا اور سادگی سے جواب دیا، دادی کی۔ ثانیہ سٹ پٹا گئی۔ شکر ہے کچھ زیادہ منہ سے نہیں نکلا تھا، میں بھی انہی کی بات کر رہی تھی۔ ثانیہ نے نظریں چرائیں۔ عبید مبہم سا مسکرایا۔ ہجرت مٹانے کو ثانیہ نے اس کا بازو تھام کر کندھے پر سر رکھ دیا۔ اس کے نظروں کے عین سورج کی کرنیں دھند کی لہروں کا تعاقب کر رہی تھیں۔ کتنا سکون ہے یہاں۔ کچھ دن اور نہیں رک سکتے؟ ثانیہ نے سر اٹھا کر تھوڑی کندھے پر ٹکائی۔ میرا گھر جانے کو دل نہیں جاتا۔ چھٹی ختم ہو رہی ہے ثانیہ، ویسے بھی ہم کتنا بھی گھوم پھر لیں، اصل سکون تو اپنے گھر میں ہی آتا ہے۔ کتنے دنوں سے میں نے امی کی شکل نہیں دیکھی، ارم کا لیکچر نہیں سنا، ابو کے ساتھ واک پر نہیں گیا۔ اس کا ایک ایک لفظ اپنے گھر والوں کی محبت میں بھیگا ثانیہ کو جھلسانے لگا۔ مطلب میں تو ہوں ہی نہیں، تم تو انہی کو مس کرتے رہے۔ غربت دوری میں بدل گئی۔ تم تو میرے ساتھ میرے پاس تھی ثانیہ۔ تم نہیں تھے، بس آدھے ادھورے۔ مکمل انسان کسی ایک کا کیسے ہو سکتا ہے؟ عبید کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ انسان تو اصل سے رشتوں میں بیٹھا ہے، کسی ایک کا ہماری زندگی میں ہونا کسی دوسرے کو کیسے مائنس کر سکتا ہے؟ عبید کو یہ بات سمجھ نہیں آئی۔ وہ ثانیہ کو بتا نہیں سکتا تھا، اس سے بات ہی بدل دی۔ اس نے ثانیہ کی ہر خواہش پوری کی تھی، گھومنا پھرنا، محبت، پیار، تو اب خواہش سے آگے کیا تھا؟ شاید حرص اور ہوس کی اندھی کھائی۔ وہ ثانیہ کو اس کھائی میں گرنے نہیں دے گا۔ اس کی محبت ایک ہزار بن کر ہمیشہ ثانیہ کی حفاظت کرے گی، کیونکہ اس سے ثانیہ کو اس کی حامی اور خوبیوں سمیت قبول کیا تھا۔ شاپنگ پر چلیں؟ جو حکم میری ملکہ۔ اس سے سر تسلیم ہم کر دیا، اور وہیں مال پر دونوں کا پہلا جھگڑا ہو گیا۔ وہ میرون لیڈیز کوٹ بہت ہی مہنگا تھا۔ عبید کچھ تذبذب کا شکار ہوا، کچھ بھی تھا، وہ ایک تنخواہ دار ملازم تھا۔ اس کے عیش و آرائش کی ایک حد تھی، وہ حد اب کراس ہونے لگی تھی۔ ارم کے لیے اتنا مہنگا نیکلس دینے سے پہلے تو تمہیں اپنی حد یاد آئی، نہ خالی ہوتا بینک اکاؤنٹ۔ عبید ہکا پکا رہ گیا۔ وہ شاپ میں کھڑے تھے۔ پچھلے 10 دنوں میں کوئی ایک بات، کوئی ایک فرمائش بھی ایسی نہ تھی جو اس نے ٹالی ہو، اور شاید یہی اس کی غلطی تھی، مگر یہ شاپ پر کھڑے ہو کر اسے ارم کے نیکلس کا دانہ دینا۔ عبید نے خاموشی سے اپنا کارڈ نکال کر پیمنٹ کر دی۔ ثانیہ مسکرا دی۔ اس کے پاس عبید سے اپنی بات منوانے کے 101 طریقے تھے۔ سکون آ گیا۔ ماں کی گود میں سر رکھتے ہی وہ شانت ہو گیا۔ شکر ہے ہیریٹ کے ساتھ واپس آ گئے۔ آسیہ نے پیار سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلائیں۔ ثانیہ کو تو روک لیتے، ابھی تو وہاں کی باتیں سننی تھی، اور وہ آتے ہی مائکے چلی گئی۔ ارم نے ناراضی سے کہا، وہ لوگ رات گئے پہنچے تھے، دن چڑھے تک سوتے رہے۔ اٹھتے ہی ثانیہ نے ناشتہ کیا، تیار ہوئی اور مائکے چلی گئی۔ اب اسی بات پر ارم خفا ہو رہی تھی۔ بھائی، جس طرح ہم ان دونوں کے لیے اداس تھے تو اس کے گھر والے بھی تو ہوں گے۔ آسیہ مسکرائیں۔ خاص طور پر دادی۔ عبید کو ہنسی آ گئی۔ دادی نہ جانے کتنی بار فون کھڑکاتی تھیں، جو بندہ بھی ہاتھ آتا اسی کو کہتی ذرا ثانیہ کا نمبر ملانا، اور ثانیہ کا موبائل ہوتا تھا اکثر آف۔ پھر ایک دن عبید کا نمبر ہاتھ لگ گیا اور زبانی یاد بھی کر لیا۔ پھر تو گھر والوں کے علاوہ وہ محلے کا کون سا بندہ تھا جس سے کال نہ کروائی ہو، خاص طور پر زلزلے کے جھٹکوں کے بعد۔ ان کا بس نہ چلتا تھا کہ دونوں کو موبائل میں سے گھسیٹ لیں۔ اور ایک یہ ہے، آسیہ نے ارم کو دیکھا، مجھے کال ہی نہیں کرنے دیتی تھی کہ بار بار تنگ نہ کریں۔ ارم نے نسیں چرا لیں۔ اس نے تو شکر کا کلمہ پڑا ہوگا، ہماری خدمتیں کر کر کے تنگ جو آ گئی تھی۔ کبھی یاد ہی کرو گے، میری جیسی بہن چراغ لے کر ڈھونڈو گے تو بھی نہیں ملے گی۔ امی، ڈھونڈیں اس کے لیے کوئی دھلا تاکہ ہم بھی اسے یاد کر سکیں۔ عبید نے بے حادثہ کہا تو ارم نے تکیہ کھینچ کر اسے دے مارا۔ شرم کرو، شادی شدہ ہو گیا ہوں۔ عبید نے تکیہ سر کے نیچے رکھا اور مزید ایزی ہو کر لیٹ گیا۔ یہ نخرے اپنی بیوی کو دکھاؤ۔ ارم نے منہ بنایا۔ تم بھی اپنی سسرال جا کر دکھانا، ویسے بھی میری بیوی تو بس نخرے اٹھواتی ہے۔
शर्म करो, कैसी बातें कर रहे हो? भाई बहन में कुछ लिहाज का रिश्ता भी होना चाहिए। इससे कब के ससुराल की गिरदान मजीद आगे बढ़ती। आसिया ने टोक दिया। मजाक कर रहा हूँ, अब इससे नहीं करूँगा तो किससे करूँगा? उबैद ने इरम की नाक खींची तो वो चिल्ला उठी। देखें ससुराल के नाम पर कैसी खुश हो रही है। उबैद ने भी पिछली तमाम दिनों की कसर निकालनी थी। मैं यूं होने लगी जैसे सबकी शादी होती है मेरी भी हो जाएगी। इरम सुर्ख चेहरे के साथ उठकर जाने लगी तो उबैद ने उसका हाथ पकड़कर रोक लिया और खुद भी उठकर बैठ गया। अम्मी, इसके लिए तो घर जवाई ढूंढ लें। क्यों? आसिया उसकी अजीब सी बात पर हैरान हो गई। मैं अपनी बहन को दूर नहीं भेज सकता। ऐसे नहीं कहते, बस जहाँ रहे खुश रहे। हमें इसके सिवा और कुछ नहीं चाहिए। आसिया ने प्यार से बेटी को देखा। मेरी भी एक शर्त है। इरम के कहने पर दोनों ने सवालिया नजरों से उन्हें देखा। मुझे शहर से बाहर नहीं जाना, इसी शहर में रहना है। अम्मी अब्बू का ख्याल रखना है। उनका ख्याल रखने के लिए मैं मौजूद हूँ। उबैद ने छेड़ा। बेटे बदल जाते हैं। इरम ने चिढ़ाया। बदल जाऊं तो मर जाऊं। उबैद ने बेहासा कहा। साथ ही आसिया का हाथ उसके कंधे पर पड़ा। खबरदार जो फालतू बात मुंह से निकाली। अल्लाह तुम दोनों को सलामत रखे। तुम दोनों मेरी दो आंखें हो, एक भी नजर से ओझल हो तो अंधी हो जाऊंगी। आसिया जज्बाती होकर आप दीदा हो गई। अम्मी क्या हो गया है? हम दोनों यहीं तो हैं आपके पास। उबैद ने माँ के गिर्द अपना बाजू फैलाया। दूसरी तरफ इरम भी उनके पास बैठ गई। आसिया को अपना आप बड़ा मोतबर और भरा भरा लगा। वाकई नेक औलाद कितनी बड़ी नेमत है। सानिया का सुना तो राबिया को भी वसीम ले आया। सानिया सबके लिए कुछ न कुछ लेकर आई थी। दादी ने बड़े शौक से पश्मीना की शॉल ओढ़ ली जो वैद ने खास तौर पर उनके लिए खरीदी थी। आने जाने के लिए रख लें, नादरा ने मशवरा दिया। मैंने कहाँ आना जाना है। उन्होंने बेनियाजी से कहकर शॉल पर हाथ फेरा। शबीर ने सबको इकट्ठा देखा तो समोसे और जलेबियां ले आया। वो सानिया से बात तो कम ही करते थे मगर बेटियों को खुश देखकर दिल को सुकून भी होता था। तुम्हारा शॉपिंग से दिल नहीं भरता? उबैद तुम्हें मना नहीं करता? राबिया खुद तो कनात पसंद और कफ़ायत शार से लड़की थी। सानिया की ये फजूल हर्चियाँ भी हसम ना हुई। उबैद सोहेल भाई की तरफ फजूल हर्च नहीं है। सानिया ने नाक चढ़ाई। अच्छा, हर बात में दोनों का मुकाबला ना किया करो। जैसे भी हैं मेरे लिए अच्छे हैं। राबिया बुरा मान गई। तुम्हारी सास से तुम्हें खुली छूट नहीं देती। उससे नादरा के लिए लाया सूट निकाला। तुमसे मिलने आई हूँ, सोहेल ने कहा। बच्चों को वो और फूफू देख लेंगे। आसमा ने दबे दबे लफ्ज़ों में इतराज़ तो किया मगर सोहेल के सामने मदम से ही रहती थी। अल्लाह का शुक्र है बेटियों की बहुत से निजात मिली। दादी ने कहा तो सानिया बुरा मान गई। हम बोझ थी। हाँ, तो क्या बेटियों की शादी आसान होती है? बारात, खाना, जहेज और ना जाने क्या क्या। दादी की वही रिवायती और पुरानी सोच। फिर तो शुक्र करें दादी। हींग लगी न फटकरी, रंग भी चोखा आ गया। 1 रुपया भी खर्च नहीं करना पड़ा और मैं रुखसत भी हो गई। सनी ने तंसिया कहा। अंदर आते वसीम ने उसका जुमला सुन लिया था तभी बात को पलट दिया। दादी, सारी फिक्र पोतियों ही की करनी है, कुछ पोते का भी ख्याल कर ले। उसे दादी के पास बैठकर प्लेट से जलेबी उठाई। दादी छोटा सा टुकड़ा मुंह में रख के चूस रही थी। ठीक तो है, अब इस घर में बहू आनी चाहिए। क्यों अम्मी? राबिया ने नादरा को मुखातिब किया। वो चटनी में समोसे डुबोए ना जाने कौन से हिसाब किताब में मसरूफ हो गई। हाँ हाँ, ढूंढो अपने लिए भाभी। दादी ने खुश होकर कहा। ढूंढने की क्या जरूरत है, मैं तो अपनी सहेली को ही अपनी भाभी बनाऊंगी। सानिया ने खुश होकर कथी अंदाज में कहा तो वसीम ने खुशगवार अंदाज से बहन को देखा। बाकी मित्रा हैरत में डूबे थे। क्या मतलब? मैंने तो वलीमे पर ही जान लिया था। आपकी तो नजरें उससे हट ही नहीं रही थी। कितनी देर तो उससे बात करते रहे थे। वसीम को लगा सारा मसला ही हल हो गया। उसे कुछ कहना ही नहीं पड़ा। तो फिर बात शुरू करें भाई? सानिया ने शौकी से पूछा। नेकी और पूछ पूछ। वो हंसते हुए कहकर कमरे से निकल गया। लड़की तो बहुत ही अच्छी है। पहली बार तो जिंदगी में कोई ढंग की बात सोची है सानिया ने। दादी निहाल हो गई। दादी अब ऐसा तो ना कहें। सानिया बुरा मान गई। तुम वाकई इरम को अपनी भाभी बनाओगी? राबिया ने बेहद तखीर से पूछा। खुद नादरा का समोसा अभी तक चटनी में डुबकियां खा रहा था। इरम की कौन बात कर रहा है? मेरा दिमाग खराब है जो नंद को भाभी बनाकर सारी जिंदगी के लिए अपने सर पर सवार कर लूं। सानिया ने नागवारी से कहा। तो फिर किसकी बात कर रही हो? नताशा की। इरम अपने कमरे में आई तो उसका मोबाइल बज रहा था। वसीम का नंबर देखकर वो ठटक गई। याद आया उससे वलीमे में क्या कहा था। क्या है, ये तो पीछे ही पड़ गए हैं।
ہلکی سے چنچلاہٹ میں تجسس کی آمائش تھی۔ اب کیا کہیں گے؟ ہیلو۔ دوسری بار بیل آئی تو اس سے کال لے لی۔ اس کے محتاط سے انداز پر وسیم کو ہنسی آ گئی۔ ارم کو سمجھ نہیں آیا وہ ہنسا کیوں۔ آپ کی ہنسی اتنی بھی خوبصورت نہیں ہے۔ وہ چڑ گئی۔ آئی ایم سوری۔ وسیم سنبھلا۔ میں نے بس یہ بتانے کے لیے کال کی تھی کہ میں نے گھر میں بات کر لی ہے۔ کون سی بات؟ ارم کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ شادی کی بات۔ وسیم جھنجھلا گیا۔ جو بات اس کے لیے اتنی اہم تھی ارم کے لیے عام کیوں تھی؟ ارم کے ہاتھ پیر سن ہو گئے۔ ہو سکے تو تم بھی گھر میں ذکر کر دو، سب ذہنی طور پر تیار ہو جائیں۔ میں کیوں کرنے لگی؟ آپ محبت کرتے ہیں، میں تو نہیں۔ اللہ رے، ایسی صاف کوئی۔ وسیم کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے۔ ٹھیک ہے، یہ جرم ہم سے ہی سرزد ہوا ہے تو اتنی عنایت کیجیے، اپنی سوچوں میں تھوڑی سی جگہ دے دیجیے۔ اس نے بے حد بے چارگی سے استدعا کی۔ مجھے کسی کے بارے میں نہیں سوچنا، یہ فیصلہ امی ابو کا ہے۔ جو میرا نصیب بنے گا وہی میری سوچوں کا محور ہوگا۔ ماں نے ایک بات گھٹی میں کھول کر پلا رکھی تھی، کسی بھی غیر مرد کے خیالوں سے اپنی سوچوں کو آلودہ نہ کرنا، یہ مسلمان لڑکیوں کا شیوا نہیں ہوتا۔ بہت خوش نصیب ہوگا، وسیم نے زیر لب کہا۔ بس اتنا بتا دو، مجھے ناپسند تو نہیں کرتی ہو؟ اب ایسا بھی نہیں ہے۔ ارم نے جلدی سے کال ہی کاٹ دی اور دھب سے بیڈ کے کنارے پر بیٹھ گئی۔ چہرہ تمتما رہا تھا، دھڑکنیں الگ بے ترتیب تھیں۔ تبھی میسج آ گیا۔ تو پھر میں ہاں سمجھوں؟ ارم کو ہنسی آ گئی۔ بہت ہی ڈھیٹ انسان تھا۔ ارم نے جواب نہیں دیا۔ نتاشا کون؟ نادرا نے حیرت سے پوچھا۔ آپ کو وہی یاد نہیں ہے؟ ثانیہ نے جلدی سے تصویریں نکال کر دکھائیں۔ بہت اچھی فیملی ہے، اکلوتی ہے، اور اسے وسیم بھائی پسند بھی بہت آئے تھے۔ ثانیہ جوش میں بتانے لگی۔ ذرا مجھے بھی دکھانا۔ دادی نے موبائل ہاتھ میں لیا، کلوز اپ کروا کے نتاشا کا ایکس رے کیا اور آخر میں کمال تبصرہ داغا۔ میک اپ کی دکان ہے، موٹی ناک ہے، ماتھے پہ 3 لکیریں ہیں، مطلب ہر وقت تیوری چڑھائے رکھتی ہے۔ پھر موبائل ثانیہ کو تھما دیا۔ اس سے تو کہیں اچھی ارم ہے۔ تانیہ نے تاؤ کھا کر دادی کو دیکھا۔ وسیم بھائی سے تو پوچھ لو وہ کیا چاہتے ہیں، رابعہ نے مدھم لہجے میں کہا۔ تمہارے سامنے تو بات ہوئی ہے، وہ بھی نتاشا کو پسند کرنے لگے ہیں ایک ہی ملاقات میں؟ رابعہ نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں بھائی، محبت پہلی نظر میں ہی ہو جاتی ہے۔ تانیہ نے گویا بات ہی ختم کر دی۔ امی پھر چلے لڑکی دیکھنے؟ اتنی جلدی؟ نادرا کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ میں بھی جاؤں گی، آخر میرے اکلوتے پوتے کی بات ہے۔ دادی نے رنگ میں پھنک ڈالی۔ اف ہو دادی، آپ کو کہاں گھسیٹتے پھریں گے؟ ابھی تو بس امی کو ان کی فیملی سے ملوانا ہے۔ میرا پوتا یتیم نہیں ہے، ایک عدد باپ بھی رکھتا ہے۔ دادی تنک کر بولی۔ اس سے تو مشورہ کر لو۔ نادرا نے کچھ کہنا چاہا، تانیہ نے اشارے سے خاموش کروا دیا۔ نادرا کو لگا ثانیہ کے ذہن میں کچھ پک رہا ہے، تبھی خاموش ہو گئی۔ رابعہ کو بچوں کی وجہ سے گھر جانا پڑا، وسیم کو بھی واپس جانا تھا، وہ چلا گیا۔ کچن میں رات کے کھانے کی تیاری ہو رہی تھی۔ بیٹا اور بہو اتنے دنوں کے بعد واپس آئے تھے۔ آسیہ کو لگا انہیں کچھ اہتمام کرنا چاہیے۔ عبید تسلی سے لونچ پہ بیٹھا ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ عبید، ثانیہ کو کال کرو، اب آ بھی جائے۔ ارم کو اپنی بے چینی تھی۔ سہیل نے کچھ بھی نہیں بتایا تھا، کیا کیا کھایا، کہاں کہاں سیر کی، تصویریں کیسی بنوائیں۔ اچھا، عبید نے کچھ سوچا۔ میں خود ہی لے آتا ہوں، ساتھ میں سب سے مل بھی لوں گا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، تم نے کچھ خاص کھانا ہے تو بتا دو۔ ارم نے واپس مڑتے ہوئے پوچھا۔ میرا خیال ہے پہلے ہی خاصا اہتمام ہو گیا۔ عبید نے خوشبوؤں سے اندازہ لگایا۔ ثانیہ نادرا کو تصویریں دکھا رہی تھی۔ ثانیہ یہ تو ہے؟ جینس پر لمبا کوٹ پہنے، کھلے بالوں میں ہنستے سرخ چہرے کے ساتھ وہ ماں کو کسی ڈرامے کی خوبصورت ہیروئن لگ رہی تھی۔ عبید تجھے ایسے کپڑے پہننے دیتا ہے؟ ہاں، اس کی کیا مجال، مجھے روکے، میں نے کہا مجھے شوق ہے، ثانیہ نے فخر سے بتایا۔ ثانیہ تم کتنی خوش نصیب ہو۔ انہوں نے رشک سے بیٹی کو دیکھا۔ یہ خوش نصیبی میری کوششوں سے مقدر ہوئی ہے، آپ لوگوں کی طرح تقدیر پر شاکر ہو کر نہیں بیٹھ گئی تھی، ثانیہ نے جتایا۔ اسی لیے کہہ رہی ہوں، وسیم بھائی کی شادی نتاشا سے ہوگی تو ان کی بھی قسمت بدل جائے گی۔ اکلوتی اولاد ہے، صاحب جائیداد ہے، جہیز میں ہی نہ جانے کیا کچھ لائے گی۔ یہ جو وسیم بھائی کی آدھی تنخواہ پلاٹ کی قسم میں نکل جاتی ہے، کیا پتا جہیز میں پلاٹ یا گھر ہی دے دیں۔ ہیں، اتنے امیر ہیں؟ اور نہیں تو کیا، جھوٹ بول رہی ہوں۔ اس نے موبائل ایک طرف رکھ دیا۔ تو پھر وہ ہم غریبوں میں رشتہ کیوں کریں گے؟ کیونکہ ان کی بیٹی وسیم بھائی پر مر مٹی ہے۔ اور یہ سچ بھی تھا، نتاشا کی جب سے وسیم سے بات ہوئی تھی وہ نہال ہی ہو گئی تھی۔ وسیم کا نرم لہجہ،
रख रखाव वाला अंदाज निताशा के दिल में घुप गया था। उनके खानदान के मर्द तो गुस्से के ही बहुत तेज थे। जितना पैसा था उतना ही तीखा मिजाज था। अच्छा, उनको ना जाने क्यों ताज्जुब हुआ। दादी को ये सब मत बताना, उन्होंने कहना है लड़की बहुत तेज है। साने ने मुंह बनाया। नादर ने कुछ कहना चाहा, बात तो कुछ ऐसी ही है, मगर खामोशी रही। कल निताशा के घर चलेंगे, किसी को बताने की जरूरत नहीं, चुपके से जाकर उसका घर बार देख आएंगे, खानदान से मिलने। अच्छा, तुम्हारे अब्बा से बात करती हूँ। अम्मा, सनी झुंझला गई। अब्बा ने कह देना है दादी को भी लेकर जाए, अभी किसी को नहीं ले जाना, अभी तो सिर्फ मिलने जाना है, बाद में सबको ले जाएंगे। तुम्हारी दादी से क्या कहेंगे, आपका बीपी हाई हो गया है नहीं तो। नादर ने घबरा कर नफ्स पर हाथ रखा। अम्मा, सानी को हंसी आ गई। अच्छा अच्छा, समझ गई। बस अपनी बादामी करकाबी जूता ना पहनिएगा, वरना दादी को शक हो जाना है कि किसी हाथ जगह जा रही हैं। बेटे की होने वाली ससुराल जाऊंगी तो अच्छी तरह तैयार होकर ही जाऊंगी। वो बुरा मान गई। चलें, फिर दादी को पहले ही कमरे में शिफ्ट कर देंगे। बाहर से उबैद की आवाज़ आई। वो दादी को सलाम कर रहा था। लगता है उबैद तुम्हें लेने आ गया है। नादरा जल्दी से खड़ी हुई। मैंने कहा भी था कि रात यहीं रुकूंगी। सानिया ने मुंह बनाया। अच्छा, ज़्यादा नखरे दिखाने की ज़रूरत नहीं है, उससे चलने को कहा तो चली जाना, सुबह दोबारा आ जाना। नादरा के कहने पर सानिया ने इस बात में सर हिला दिया। सानिया ने जल्दी जल्दी मेकअप किया, ज्वेलरी पहनी। दादी को देखा, वो शोरबे में पका चो का दलिया खाकर हराटे ले रही थी। सानिया पहले ही उन्हें बता चुकी थी कि अम्मा का बीपी बिगड़ रहा है, उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना है। शबीर को भी कॉल करके कह दिया था कि घर आ जाए, दादी अकेली हैं। तभी सानिया का मोबाइल बजने लगा। उसने इस डर से फ़ौरन कॉल ही काट दी ताकि दादी की आंख न खुल जाए। दूसरी तरफ वसीम था। उसे जल्दी में बस इतना ही बताया, आपके रिश्ते की बात करने जा रहे हैं। उस पर कोया शादे मर्ग की कैफियत तारी हो गई। तुम्हारे अब्बा को बता देते। नादरा अब भी मुतसब्बिब थी। सारी जिंदगी अब्बा ने आपको कुछ बताया है क्या? अभी पुप्पो की तरफ जाकर ऐलान कर देंगे, और मैं अभी किसी को भी बताना नहीं चाहती। नादरा तो यूं भी सानिया की हर बात पर आमीन कहती थी। उनके नज़दीक सानिया इस घर में सबसे अक्लमंद थी। इस शराब और खुशी में शायद मत मारी जाती है। तभी वसीम ने एक के बाद एक मैसेज इरम को कर दिए। तुम मेरी मोहब्बत का खूबसूरत चेहरा हो, पहला एहसास हो। पहली बार इरम का दिल गैर महसूस अंदाज में धड़का। तुम्हारी एक झलक देखने को छती कितने चक्कर लगाता था। घर आते हुए सारा रास्ता दुआ करता कि पहला दीदार तुम्हारा हो, और जब कभी ऐसा होता तो लगता ईद हो गई है। या अल्लाह, इतने छिछोरे लगते तो नहीं। इरम भोकलात से गई। जानता हूँ तुम जवाब नहीं दोगी, फिर भी इस लम्हे सब कह देना चाहता हूँ, ताकि जब घर वाले तुमसे तुम्हारी राय पूछें तो तुम्हारे पास हाँ में जवाब हो। ये तो पक्के ही हो गए हैं। इरम ने पहली बार संजीदगी से सोचा, क्या उसके घर वाले इरम के लिए वसीम के रिश्ते को मान जाएंगे? अंदर कहीं एहसास था कि नहीं, उसके घर वाले साने के घर वालों को पसंद नहीं करते थे। फिर उबैद की दफ़ा क्यों माने? वहाँ गुंजाइश क्यों निकली? जवाब सीधा सा था। साने ने ब्याह कर इस घर में आना था, और इरम, उसे वसीम के घर जाना था। सारी जिंदगी उनके साथ गुजारनी थी। इरम कुछ बेचैन सी हो गई। वसीम अच्छा था, उससे मोहब्बत भी करता था, मगर कुछ था जो इरम के जज्बात को उसकी तरफ मुड़ने से रोक देता था। कुछ था जो उसका हाथ पकड़ लेता था। प्यारी लड़की अनजान रस्तों पर कदम नहीं रखते। कब से इस बेल के साथ छिड़खानी करती गहरी सोच में गुम थी। तभी हल्की सी मैसेज जून उभरी। इरम ने गहरी सांस लेकर मैसेज खोला। तैयार हो जाओ, पहले रब से तुम्हें मांगा था, अब तुम्हारे घर वालों से मांगने आ रहे हैं। मोबाइल इरम के हाथ से गिरते गिरते बचा। ऐसे कैसे? उससे फुकला कर दोनों घरों की मुश्तरका दीवार को देखा। कम से कम सानिया को पहले घर में बात तो करनी चाहिए थी। उबैद की कॉल इस वक्त आई जब टैक्सी नताशा के घर के पास रुकने वाली थी। क्या ही अच्छा हो जब मैं घर आऊं तो तुम्हारा खूबसूरत चेहरा मेरे सामने हो। वो कल उबैद के साथ नादरा के कहने के बावजूद नहीं गई थी। हालांकि उसका इरादा नहीं था, मगर जब उबैद सामने से आया तो कह दिया, आज तो यहीं रुकूंगी। इतनी गुर्बत के बाद दूरी भी तो ज़रूरी थी। उबैद थोड़े पसोपेश के बाद मान गया था। छुट्टी खत्म होने के बाद वो पहले दिन ऑफिस गया था। आज तो मुमकिन नहीं, सानी ने बेनियाजी से जवाब दिया। अब तो मुझे गुस्सा दिला रही हो। उबैद बुरा मान गया। मुझ पर गुस्सा करो? सानी ने नाज से पूछा, और यही मान उबैद को तोड़ देता था। तुम जानती हो नहीं कर सकता, इसीलिए तुम्हें मेरा कोई एहसास नहीं।
بے بس سہجا، کیا ہو گیا ہے عبید؟ اپنے گھر والوں کو اتنا یاد کر رہے تھے، اب 4 دن ان کے ساتھ رہ لو۔ ثانی، اپنے بیمار شوہر پر رحم کرو۔ وہ بلبلایا۔ بیمار؟ کیا ہوا؟ ثانیہ بے چین ہو گئی۔ نادا نے چونک کر ثانیہ کو دیکھا۔ بیمار محبت، عبید نے برجاستہ سا کہا تو ثانیہ بے حادثہ ہنسی۔ نادا نے چٹکی کاٹی۔ ٹیکسی رک گئی تھی اور ڈرائیور ان کے اترنے کا منتظر تھا۔ تمہارا علاج گھر آ کر کروں گی کیونکہ ابھی جلدی میں ہے، وسیم بھائی کے لیے لڑکی دیکھنے آئے ہیں۔ ثانیہ نے اپنی طرف کا دروازہ کھولا۔ اوہ، تو اس کے بھی وارنٹ جاری ہونے والے ہیں، بس یہی سمجھ لو۔ ٹیکسی کو فارغ کر کے مڑی تو نادرا ہکا بکا بڑے سے گولڈن براؤن گیٹ کو دیکھ رہی تھی۔ یہ تو بہت بڑا گھر ہے، ابھی اندر تو چلیں۔ ان کی آمد کی اطلاع تھی۔ ملازم پروٹوکول کے ساتھ اندر لے گئے۔ وسیع اور عریض لان کے بعد شاندار فرنیچر سے سجا ڈرائنگ روم۔ نادرا بے چین سی ہو گئی، جبکہ ثانیہ یوں بیٹھی تھی جیسے یہاں آتی جاتی رہی ہو۔ ہمارا تو چھوٹا سا گھر ہے، یہ لوگ مان جائیں گے؟ جب بیٹی مان گئی تو کسی کی کیا مجال اعتراض کرے؟ ثانیہ نے بے نیازی سے جواب دیا۔ ارم کو ایک معصومانہ سے بے چینی لاحق ہونے لگی۔ خود کو کتنا بھی روکتی سمجھاتی، ایک شخص اتنی چاہت سے اسے مانگنے آ رہا تھا، یہ کیسے ممکن تھا کہ اس پر اس کا اثر نہ ہوتا؟ کبھی سوچتی ماں کو بتا دے۔ آسیہ جو معمول کے انداز سے اپنے کاموں میں مصروف تھی، پھر خیال آتا ثانیہ کو بتانا چاہیے، یا کم از کم اسے ہی کال کر لے۔ اب خود سے بات کرتے حیا آڑے آ رہی تھی۔ کپڑے بدل لوں۔ الماری کھول کر کتنی ہی دیر سوچا، نہیں، کون سا پہلی بار دیکھ رہے ہیں؟ پھر بھی لاشعوری طور پر حلیہ درست کر لیا اور شام کی چائے پر اہتمام کرنے لگی۔ دل کچھ اتھل پتھل سا تھا۔ ارم، آج چائے نہیں ملے گی؟ آسیہ نے کچن میں جھانکا۔ ارم کباب فرائی کر رہی تھی۔ بس امی ابھی بناتی ہوں۔ وہ کہہ نہ سکی مہمانوں کا انتظار کر لیں، اسے کون سا حتمی وقت کا پتہ تھا؟ کیا پتہ رات کا ارادہ ہو۔ واہ بھائی، بڑی خوشبوئیں آ رہی ہیں۔ عبید نے کچن میں جھانکا۔ بس یہ تمہاری بہن کچھ اہتمام میں لگی ہے۔ آسیہ مسکرائیں۔ میں تو سمجھی تم ثانیہ کو لے کر آؤ گے۔ ارم نے نظریں چرائیں۔ کیوں بھائی، ثانیہ کو اس گھر کا راستہ بھول گیا ہے؟ عبید نے چھیڑا۔ بھائی، اب وہ اس گھر کی بہو ہے، ارم کی سہیلی نہیں جو چھت پھلانگ کر آ جائے گی۔ آسیہ نے کہا تو عبید نے سر ہلایا۔ ارم نے بھائی کا چہرہ دیکھا۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ثانیہ نے عبید سے مشورہ نہ کیا ہو؟ اسے آنا تو تھا۔ ارم کا دل دھڑکا۔ پھر وہ لوگ وسیم کے لیے لڑکی دیکھنے چلے گئے۔ بس ایک لمحے کو دھیان بھٹکا، کباب گھی میں گرا اور چینٹیں اس کے ہاتھ پر سسکاری سی منہ سے نکلی۔ آسیہ نے تڑپ کر ہاتھ پکڑا، ساتھ ہی چولہا بند کر دیا۔ اف، یہ کیا کر لیا؟ دھیان کہاں ہے تمہارا؟ دھیان ہی تو بھٹکا تھا امی۔ نہ جانے کیوں اس سے رونا آ گیا۔ کچھ نہیں ہوا، معمولی سا ہے، یہاں بیٹھو میں کریم لگا دیتا ہوں۔ عبید نے جلدی سے اسے بٹھا کر کیبنٹ کھول کر کریم نکالی۔ نہ جانے کیوں ارم کو رونا آ جا رہا تھا۔ کیا ہوا میری جان؟ اتنا سا تو تم اکثر ہی چلا بیٹھتی ہو اور اف تک نہیں کرتی، اب کیوں اتنا رو رہی ہو؟ آسیہ پریشان سی ہو کر اس کا چہرہ صاف کرنے لگی۔ دھیان سے کام کیا کرو نا۔ نہ جانے کہاں چھینٹا گرا تھا، عبید نے سارے ہاتھ پر ہی لیپ کر دیا۔ بہت دھیان سے کرتی رہی ہوں، بس ذرا سی بے دھیانی ہوئی کہ چوٹ لگوا بیٹھی۔ وہ ہاتھ چھڑا کر وہاں سے بھاگ گئی۔ عبید نے پریشانی سے اسے جاتے دیکھا۔ صرف ہاتھ نہیں چلا، بات کچھ اور ہے، کہیں آپ نے اسے کسی بات پہ ڈانٹا تو نہیں؟ میں کیوں ڈانٹوں گی، وہ تو ایسا کوئی موقع ہی نہیں دیتی۔ آسیہ نے بے چینی سے کہا تھا۔ ابھی واپسی کا سفر شروع ہی ہوا تھا کہ وسیم کی کال آ گئی۔ بے چینی دیکھیں۔ ثانیہ نے ماں کو دیکھا۔ وہ ابھی تک نتاشا کے گھر والوں کے رویے، بلکہ بااخلاق رویے، انہیں دیے گئے پروٹوکول اور ان کے ساتھ بھجوائے گئے تحفوں میں اٹکی تھیں۔ انہوں نے ابھی رشتے کی بات بھی نہیں کی تھی کہ نتاشا کے والد نے چھوٹے ہی کہہ دیا، ہمیں امیری غریبی سے کچھ لینا دینا نہیں، اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس اپنی بیٹی کو دینے کے لیے بہت ہے، بس اہم ہے تو یہ کہ ہماری بیٹی کو کیسا لڑکا پسند ہے۔ نتاشا کی والدہ ان سونے کے زیورات کا ذکر کرتی رہیں جو انہوں نے نتاشا کی ساس اور نندو کو دینے کے لیے بنوا رکھے تھے۔ مبارک ہو وسیم بھائی۔ بات پکی ہو گئی؟ وسیم نے بے چینی اور بےقراری سے پوچھا۔ اتنی جلدی؟ لڑکی والے ہیں، کچھ سوچنے کے لیے وقت تو لیں گے۔ ثانیہ ہنسی۔ سوچنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ چھنچھلایا۔ فکر نہ کریں، جواب مثبت ہی ہوگا، اور ہم نے کون سا باقاعدہ رشتہ ڈالا ہے، ابھی تو بس کان میں بات ڈالی ہے۔ تو پھر مبارکباد کس بات کی دے رہی ہو؟ وسیم نے بگڑ کر بات کاٹ دی۔ ثانیہ متحیر رہ گئی، پھر چھنچھلا کر ماں کی طرف مڑی۔ یہ تو ابھی سے مجنوں بن گیا ہے اماں، منگنی کر دینا، بس شادی 2 سال نہ کرنا۔ مجھے تو لگتا ہے جہیز میں گاڑی بھی دیں گے،
टैक्सी रिक्शे जान छूट जाएगी। नादरा अलग हवाओं में थी। सानिया ने सिर होकर सीट से टेक लगा ली। बस बहुत हो गया सुभान। साथिया की बिगड़ी हुई गुस्सा भरी आवाज़ पे वो ठटक कर रुका। शायद वो अपने बेटे के लिए नगेट्स फ्राई कर रही थी। किचन से आती खुशबू बता रही थी। वो लाशौरी तौर पर रुका। आखिर मैं कब तक यहाँ बैठकर तुम्हारी बीमार माँ और भतीजे को संभालूं? उसकी कनपटी की रग उभर कर मुंहधूम हुई। 10 दिन। वो सिरे लपड़ पड़ाया। सादिया 2 माह से पाकिस्तान में थी। सारा वक्त मायके में गुजारा। वो महज शोहर को राजी करने को चंद दिनों के लिए बच्चों के साथ ससुराल आई थी कि बीबी जान की तबीयत खराब हो गई। 3 दिन रुकने का इरादा था, 10 दिन रुकना पड़ गया। तुम्हारी बीमार माँ मेरी जिम्मेदारी नहीं है। बच्चे भी बेचैन हैं। मामा, अभी मुझे वापस नहीं जाना। पास मौजूद बच्चे ने अंग्रेजी में एहतजाज किया। जवाब में शायद आंखें निकाली गईं। तभी बच्चे ने चुप साध ली। तुम्हें शौक है तो वापस आकर खुद संभाल लो। मेरा टिकट कटवा दो। काल्पन गुस्से में कॉल काट दी गई थी। फैजान, तुम्हारे छोटे बहन भाई मेरी जिम्मेदारी नहीं है। अगर तुम्हें बाहर जाना है तो मैं और बच्चे तुम्हारे साथ जाएंगे। परसों पहले यही बात बड़ी भाभी ने भी कही थी। उसने टाई की नोट ढीली की और खामोशी से आगे बढ़ गया। माँ के कमरे का दरवाज़ा बंद था। उससे आहिस्ता से खोला। लग्जरी बेड पर वो हनीफ और नासुर वजूद आंखें मूंदे पड़ा था। बेहद कमज़ोर, झुर्रियों सा चेहरा, 7 ऊपर तले के बच्चों की माँ, 60 साल वजूद जिसने अपनी उम्र के 40 साल इन 7 बच्चों को परवान चढ़ाने और उन्हें अपने कदमों पर खड़ा करने में लगा दिए। पहले 20 साल तो शोहर की रफ़ाकत नसीब हुई। बेवी के बाद वो तनहा उनके लिए खड़ी रहीं। अब उन सातों के पास माँ के लिए वक्त नहीं था। वो जो अपने बीवी बच्चों का मुस्तकिल संवारने को एक एक करके दरियाए गैर को सुधार गए। बेटियां अपने अपने घरों की हो गई। उनके अपने अपने ससुराल के झमेले थे और बहुओं की वो जिम्मेदारी ना थी। कमरे में शबनम ना थी। शायद वो उन्हें सोता देखकर किसी काम से चली गई थी। वो खामोशी से दरवाज़ा बंद करके वापस मुड़ गया। सादिया की टिकट तुमने करवाई है? रात को सुभान ने पूछा। हम्म, भाभी और बच्चे बेचैन हो रहे थे तो मैंने करवा दी। कॉफ़ी फेंटते हुए उसे सादगी से जवाब दिया। कुछ दिन रहने देते। बीबी जान की तबीयत भी ठीक नहीं थी। ना जाने क्यों सुभान शर्मिंदा हो गए। कोई बात नहीं भाई, यहाँ ये सब चलता रहता है, मैं देख लूँगा। उसे ज़्यादा बात करने की आदत ना थी, इसलिए कॉल काट दी। खाने की मेज़ पर वो दोनों बैठे थे, चुप, गुमसुम, एक दूसरे से अलग, अपनी अपनी सोचें, अपने अपने मसाइल। किचन से गर्म फुल्का लाते शबनम ने तासुब से सर हिलाया और फुल्का अफान की प्लेट में रख दिया। तभी वो चौंका। उसी लम्हे बीजान ने नज़र उठाकर बेटे को देखा। उनकी निगाहों में बला की अफकी थी। अब मुझ पर किस बात का गुस्सा है? अफान की ब्राउन आंखों में बेसारी दराई। अच्छी तरह जानता था अब सारा नस्ला उसी पर गिरेगा। शबनम में तमाशा देखने को खड़ी हो गई। 25-26 साल साफ सुथरी मुनासिब हदो हाल वाली सांवली सी लड़की थी। पिछले 3 साल से इस घर से वाबस्ता थी। पहले माँ के साथ आती, माँ की वफात के बाद अकेले आने लगी। तुम्हें सादिया का टिकट करवाने की क्या ज़रूरत थी? रेशम की कढ़ाई वाला सफ़ेद दुपट्टा ओढ़े आशरा बेगम की आवाज़ उनके वजूद की तरह कमज़ोर और लागर नहीं थी। दबंग लहजा, बुलंद आवाज़। नवाला तोड़ते अफान ने गर्दन मोड़कर शबनम को देखा और भनवें उचकाई, जैसे पूछ रहा हो, तुम यहाँ क्या कर रही हो? शबनम फ़ौरन वहाँ से खिसक ली। वो बेचारी मेरे गले लग के रोती हुई गई है। ओह! अफान ने बिना आवाज़ के होंठ सुखेड़े। कह रही थी, बीबी जान, मैं तो जाना नहीं चाहती थी, मगर अफ़ान हमें यहाँ ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकता। अफ़ान ने हल्की सी तंजिया मुस्कुराहट के साथ उन्हें देखा। जब भी यहाँ कोई रहने आता है तुम उनके साथ यही करते हो। सुबहान के बच्चे मानी के साथ कितना खुश थे। मानी का भी दिल लगा हुआ था। आने वालों को एक दिन जाना ही होता है। आप ख्वामहा खुद को बेवकूफ़ बनाना छोड़ दें। बीबी जान की रंगत मुतगैर हो गई। इसी बात पर खुश रहें कि वो जाते हुए आपके गले लगकर रो रही थीं। अफान के लहजे में तलखी थी। वो मज़ीद कुछ न बोल सकी। कुछ बातें अनकही रह जाएं तो अच्छा है। उनका बेटा सच्चा भी था और कड़वा भी। कुछ पर्दे ज़रूरी होते हैं। बीवी जान ने चुप साध ली। मैं मानी को देख लूँ। वो भी महज माँ के एहतराम में खाना अधूरा छोड़ गया। वो सच्चा भी था और कड़वा भी, और माँ का बुढ़ापा इतनी कड़वाहट बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ये कैसा धोखा था? ये किस बात का बदला था? आज से कहीं ज़्यादा जलन दिल और दिमाग में थी। मैं तो आगे नहीं बढ़ी थी, सब उससे हुद किया, फिर उसका दिमाग फटने वाला हो गया। मोबाइल पर कॉल आने लगी। इरम ने गर्दन घुमाकर साइड पर पड़े मोबाइल को देखा। वो अब भी मुझे कॉल कर रहा है। एहसास तौहीन से इरम का चेहरा सुलगने लगा। नहीं इरम, कमज़ोर नहीं पड़ना।
اسے تمہاری عزت نفس کو ٹھیس پہنچائی ہے اور اب یہی دیکھنے کو کال کر رہا ہے۔ اسے غصے سے یس کی آپشن کو ٹچ کیا۔ فرمائیے۔ ارم، یہ کیا بات ہوئی؟ سوچنے کا وقت کیوں لیا؟ میں کوئی اجنبی تھا؟ وسیم نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ ارم کا دماغ غصے سے معاوضہ ہو گیا۔ آپ خود کو سمجھتے کیا ہیں؟ کوئی لڑکی آپ کے سچے جذبوں کی پیزرائی نہ کرے تو آپ اس سے اس طرح بدلا لیتے ہیں؟ انا پر ضرب پڑتی ہے۔ وہ پھٹ پڑی۔ کیا ہوا؟ اگر ایک بار آپ کی اس حرکت کے بارے میں عبید کو بتا دوں تو سوچیں انجام کیا ہوگا۔ جان چھڑکتا ہے مجھ پر، میری توہین کا بدلہ نہیں لے گا، لیکن ارم آپ کی طرح کم صرف نہیں ہے۔ ارم، میں نے تمہیں بتا کر رشتہ بھیجا تھا، اس میں کوئی قباحت تھی تو تم مجھے روک دیتی، اور اگر کوئی اعتراض تھا تو تمہارے گھر والوں نے سوچنے کا وقت کیوں مانگا؟ وسیم حیران پریشان کچھ سمجھ نہ پایا۔ آخر ارم کا رد عمل ایسا کیوں ہے؟ رشتہ آتا تبھی سوچنے کا وقت مانگتے نا۔ وسیم صاحب کون سا کھیل کھیل رہے ہیں؟ ایک بار بھی نہیں سوچا میں آپ کی بہن کی نند ہوں؟ وسیم کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو؟ کوشش کریں میرا آپ سے آئندہ کوئی سامنا نہ ہو، ورنہ بہت برا ہوگا۔ ارم نے کال ہی نہیں کاٹی تھی، پاور آف بھی کر دیا تھا۔ وسیم ششر سا بند موبائل کو دیکھتا رہا، پھر تیزی سے ثانیہ کا نمبر ملایا۔ ہیلو وسیم بھائی، اب بس بھی کریں، کوئی بات ہوگی تو بتاؤں گی۔ تم لوگ رشتہ لے کر کہاں گئے تھے؟ کیا مطلب؟ وہ ٹھٹکی۔ وسیم نے اپنا سوال بلند آواز سے دہرایا۔ نتاشا کے گھر۔ ثانیہ تھوڑا گھبرا گئی۔ کون نتاشا؟ میری دوست نتاشا۔ ارم کے علاوہ بھی تمہاری کوئی دوست ہے؟ وسیم کا دل چاہا اپنا سر پیٹ لے۔ اس بات کا کیا مطلب ہے؟ تم لوگ رشتہ لے کر ارم کے گھر نہیں گئے؟ وہ بلند آواز میں دھاڑا۔ ارم کے گھر؟ ارم کے گھر کیوں جانا تھا؟ وہ حق تک رہ گئی۔ وسیم کا دل چاہا وہ اپنا سر پیٹ لے، اتنی بڑی غلط فہمی، ایسا دھوکا۔ کہیں جانے سے پہلے مجھ سے پوچھ تو لیتی۔ پوچھا تو تھا۔ نام لیا تھا؟ نام تو آپ نے بھی نہیں لیا تھا۔ اب میری کون سا ایک صحیح سہیلی ہے؟ ویٹ اے مومنٹ، آپ ارم کو پسند کرتے ہیں؟ پسند؟ میں اس سے محبت کرتا ہوں ثانیہ۔ باقی آئندہ ماں انشاءاللہ۔